बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं यास्मीन वाइस चैनल। याद रखिए कि अंबियाए कराम सिर्फ मर्द हज़रात थे। कोई औरत मर्तबे नबूवत और रिसालत पर फाइज ना हुई, मगर औलियाए कराम का सिर्फ मर्द होना जरूरी नहीं, बल्कि अल्लाह पाक की नेक खवातीन भी इस मर्तबे पर फाइज हो सकती हैं। चुनाचे आम तौर पर औलियाए कराम में मर्दों की करामात तो अक्सर लोगों से सुनने को मिलती हैं, मगर अल्लाह पाक की वो कसीर नेक बंदियां जिन्होंने अपने परवरदिगार का खास कुर्ब हासिल किया और उनसे अजीब व गरीब करामात का ज़हूर भी हुआ, उनकी करामात में से एक बीबी की करामत आज आपके साथ शेयर करूंगी। उम्मीद है आपको उनकी ये करामात अच्छी लगेंगी, और अगर ये करामात आपको अच्छी लगे तो इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। एक बुजुर्ग रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि एक हसीन और जमील हया वाली बांदी मेरे पास अक्सर औकात अहकाम इस्लाम और दीन की बातें पूछा करती थी। मैं उसकी बातों का जवाब देता और नरमी के साथ पेश आता। वो पर्दे का निहायत एहतमाम करती थी। एक मर्तबा मैं बाजार जा रहा था, मेरी निगाह उसी बांदी पर पड़ी कि एक शख्स उसको हाथ पकड़कर कह रहा है, कौन इस ऐबदार बांदी को खरीदेगा। मैंने बांदी से कहा, क्या तू वही नहीं जो मुझसे दीन और इस्लाम के अहकाम के मुतालिक पूछा करती थी। उसने अपना सर झुका लिया और इस इशारे से कहा, जी हाँ। मैंने उस शख्स से कहा, बांदी को छोड़ दो। उसने कहा, ऐ मेरे सरदार, मैं इस बात की ताकत नहीं रखता, क्योंकि इस बांदी का मालिक मजूसी है और उसने मजूसी को गजबनाक किया है। इसी असना में इस बांदी का मालिक आ पहुंचा। मैंने आगे बढ़कर उससे कहा, अपनी बांदी का हाल बयान करो और जो बात इसकी तुम नापसंद करते हो वो मुझे बताओ। उसने कहा, मैंने इस बांदी को पसंद किया। जब मैंने इसकी अक्ल और खूबसूरती देखी तो मैंने इसे बहुत ज्यादा कीमत देकर खरीद लिया, लेकिन मैं इसको देखता था कि मेरे माबूद की बहुत इबादत करती है, ताजीम और मोहब्बत भी करती है। इसी तरह दिन गुजरते रहे, यहाँ तक कि एक रात तुम्हारे दीन वाला एक शख्स हमारे पास आया और उसने कुरान पाक में से कुछ पढ़ा। जैसे ही इसने सुना तो चीख मार कर गिर पड़ी। हम परेशान हुए और वो इस परेशानी को ना समझी। हम उससे पूछते तो जवाब ना देती। अब इसकी ये हालत हो गई है कि इसने हमें छोड़ा, हमारे खुदाओं की इबादत छोड़ी और हमारा खाना खाने से भी इनकार कर दिया। जब रात होती है तो वो तुम्हारे किबले की जानिब मुंह करके नमाज पढ़ती है। हमने इसे बहुत रोका, मगर बाज नहीं आती। इसकी रौनक जमाल जाती रही और हालत तब्दील हो गई और हमें इससे कोई फायदा हासिल नहीं हो रहा और हम इसकी ताकत नहीं रखते क्या हम इसे दोबारा उसी मजहब पर ले आए। लिहाजा मैंने इसको बेचने का पक्का इरादा कर लिया है। मैंने बांदी से पूछा, मामला ऐसे ही है? तो उसने जवाब दिया, जी हाँ। मैंने दिल में कहा, इस शख्स ने अपनी जहालत की बिना पर इस पर ऐब लगाया है। तो मैंने शेर पढ़ा, वो ऐब लगाते हैं, अगर वो इसको समझ लेते तो वो लोगों में से ज्यादा मोहब्बत करने वाले होते इस ऐब से जो उन्होंने लगाया। मैंने बांदी से इस आयत के मुतालिक पूछा तो उसने ये आयत पढ़ी। तर्जुमा, तो अल्लाह की तरफ भागो, बेशक मैं उसकी तरफ से तुम्हारे लिए सरीह डर सुनाने वाला हूँ, और अल्लाह के साथ और माबूद ना ठहराओ, बेशक मैं अल्लाह की तरफ से तुम्हारे लिए सरीह डर सुनाने वाला हूँ। फिर बोली, जब से मैंने ये आयत मुबारका सुनी है मेरा सब्र खत्म हो गया है और मेरी ये हालत हो गई है जो आप देख रहे हैं। मैंने कहा, मैं तुम्हें 3 आयत और सुनाता हूँ। उसने कहा, अगर आप अच्छी तरह पढ़ सकते हैं
تو ضرور پڑھیے۔ میں نے یہ آیات پڑھی، ترجمہ کنز الایمان میں ہے۔ اور میں نے جن اور آدمی اتنے اس لیے بنائے کہ میری بندگی کریں۔ میں ان سے رزق نہیں مانگتا اور نہ یہ چاہتا ہوں کہ وہ مجھے کھانا دے۔ بے شک اللہ ہی بڑا رزق دینے والا ہے اور قوت والا اور قدرت والا ہے۔ باندی نے سن کر کہا، بہت خوب، اللہ جس معاملے کا ضامن ہے وہ آپ کو کافی ہے۔ پھر میں نے اس کے مالک سے کہا، کیا تم اس کی قیمت مجھ سے لوگے؟ اس نے کہا، اس کی قیمت بہت زیادہ ہے اور میرا ایک چچا زاد بھائی ہے جو اس سے محبت کرتا ہے، وہ مجھ سے لینا چاہتا ہے اور اس کا خیال ہے کہ اس کو ان خیالات سے جو پیش آئے ہیں پھیر دے گا، اور وہ مجوسی مذہب کا ہے۔ اسی دوران اس کا چچا زاد بھائی بھی آ گیا اور اس نے کہا، میں اس کو پھیر دوں گا جس مذہب پر یہ پہلے تھی۔ لہٰذا مالک نے اسے چچا زاد کے حوالے کیا تو باندی نے میری بات کو جان لیا اور مجھ سے کہا، اے شیخ، آپ اس کے کلام کو نہ سنیے، ضرور اس میں میرے لیے عزت ہوگی جس پر اللہ آپ کو آگاہ فرما دے گا۔ کئی دنوں کے بعد میں نے دیکھا کہ وہ مجوسی جو باندی کو لے کر گیا تھا ہمارے ساتھ مسجد میں نماز پڑھتا ہے۔ میں نے پوچھا، کیا تم اس باندی کے مالک نہیں؟ اس نے کہا، کیوں نہیں؟ میں نے کہا، اب کیا خبر ہے؟ اس نے کہا، اچھی خبر ہے۔ وہ باندی میں اپنے گھر لے گیا اور خود کسی کام کے لیے چلا گیا۔ جب واپس آیا تو دیکھا کہ اس نے ایک کرسی رکھی ہوئی ہے اور اس پر بیٹھ کر اللہ کا ذکر اور اس کی وحدانیت بیان کر رہی ہے اور میرے گھر والوں کو آگ کی پوجا کرنے سے ڈراتی اور منع کرتی ہے، جنت کی خوبیاں بیان کرتی ہے۔ میں نے خوف کیا کہ یہ ہمیں ہمارے دین سے پھیر رہی ہے، حالانکہ میں نے تو اسے اس نیت سے لیا تھا کہ اس کو اس کے دین سے پھیر دوں، لیکن یہ تو ہم سب کو ہمارے ہی دین سے پھیر رہی ہے۔ میں نے یہ واقعہ اپنے دوست کو بیان کیا اور کہا کہ تمہارا کیا مشورہ ہے؟ اس نے کہا، تم اس کے پاس کچھ مال امانت رکھ دو اور وہ جہاں رکھے خاموشی سے اٹھا لو، پھر اس سے مانگو۔ مال جب اس کے پاس ہوگا ہی نہیں تو دے گی کہاں سے؟ یہ تمہارے لیے دلیل ہوگی، پھر تم اس کو مار سکو گے۔ لہٰذا میں نے باندی کو تھیلی میں 500 دینار ڈال کر دیے تو وہ اپنے معمول کے مطابق عبادت میں مشغول ہو گئی۔ میں نے چپکے سے تھیلی اٹھا لی، پھر میں نے اس سے دینار مانگے تو وہ اس جگہ گئی جس جگہ اس نے تھیلی رکھی اور تھیلی اٹھا کر مجھے دے دی۔ مجھے بڑا تعجب ہوا اور میں نے دل میں کہا کہ میں ایک تھیلی اٹھا لایا اور یہ دوسری تھیلی ہے، تو اب دیکھنے کے بعد کوئی شک ہی نہیں کہ یہ چیز اس کے خدا کی قدرت کی دلالت کرتی ہے جس کی یہ عبادت کرتی ہے۔ میں نے اس کے خدا پر ایمان لے آیا اور میرے تمام گھر والوں، میرے دوست اور میں نے اسلام قبول کر لیا۔ پھر میں نے اسے آزاد کر دیا۔ وہ ہمیشہ محبت الہی چھپاتی تھی، یہاں تک کہ اللہ پاک نے اس کا حال لوگوں پر ظاہر کر دیا۔ سبحان اللہ، یہ بھی ایک کرامت تھی، ایک ایسی باندی کی کرامت جو اللہ کو بہت پسندیدہ تھی۔ سبحان اللہ۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔ اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی۔